दोस्तों, वन डे वन बिजनेस आइडिया यानी कि एक दिन एक कारोबारी आइडिया। ये आज से दोस्तों जो है ये प्रोग्राम हम कारोबारी आइडियाज़ का जो है शुरू करने के लिए जा रहे हैं। हर दिन दोस्तों एक नया आपको कारोबारी आइडिया देंगे और ये कारोबारी आइडिया होगा सिर्फ और सिर्फ ख़वातीन के लिए, ऐसी ख़वातीन के लिए कि जो कम सरमायाकारी के साथ घर बैठे आसानी से जो है वो काम कर सकती हैं। दुनिया दोस्तों बदल रही है और ख़वातीन के लिए अपने ख्वाबों को पूरा करने के मौके पहले से ज़्यादा रोशन हो गए हैं। अगर आप भी अपनी शनाख्त बनाना चाहती हैं और अपनी सलाहियतों को घर बैठे इस्तेमाल में लाना चाहती हैं तो एक दिन एक कारोबारी आइडिया आपके लिए बेहतरीन रास्ता है। ये मुनफरद सोच आपको कम सरमायाकारी के साथ अपने घर में ही एक कामयाब कारोबार शुरू करने के लिए बेहतरीन आइडियाज़ फराहम करती है। चाहे वो आपका कोई भी शौक़ हो, आपका बेकिंग का शौक़ हो, दस्तकारी का शौक़ हो, ऑनलाइन ट्यूशन देना या मुनफरद मसनूआत की फ़रोग़, आपको हर दिन एक नया मुनाफा बख्श आइडिया जो है वो मिलेगा। ये क्यों मुमकिन है? घर बैठे काम करने से आपका वक़्त और पैसा दोनों महफूज रहते हैं। कम सरमायाकारी कारोबार आपको बग़ैर रिस्क ये जो है बड़ी कामयाबी दे सकती है और आजकल की डिजिटल दुनिया ने ख़वातीन को हर मुमकिन सहूलत फराहम की है जहां वो अपनी खिदमात और मसनूआत को दुनिया भर तक पहुंचा सकती हैं। एक दिन एक कारोबारी आइडिया ना जो है वो आपको ये हिम्मत देती है बल्कि आपके अंदर हुए छुपे हुए ख्वाबों को हकीकत में बदलने का हौसला भी देता है। ये आपकी तख्लीकी सलाहियतों को जला बख्शता है और आपको माली आज़ादी की तरफ गामज़न करता है। आज ही आप अपने आप से वादा करें, मैं अपने घर से ही कामयाबी की कहानी लिखूंगी। तो दोस्तों आज के बिज़नेस आइडिया की तरफ जो है वो आपको लिए चलते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि आजकल महंगाई का दौर है और महंगाई के दौर में जहां पर लोगों की बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करना मुश्किल है, वहां पर लोग जो है वो महंगे लिबास ख़रीदने से भी जो है वो परेशान है। तो दोस्तों आज का जो आइडिया है वो ये आइडिया है कि आप शादी के कपड़ों को जो है वो किराए पर फराहम करें। इस कारोबारी आइडिया की मुकम्मल तफसीलात जो है वो दोस्तों आपको देने के लिए जा रहा हूँ। ये बड़ा एक ऐसा मुनफरद और एक ऐसा ज़बरदस्त और मुनाफा बख्श किस्म का आइडिया है कि जिसको आप कम सरमाए से जो है वो शुरू कर सकते हैं। और आपको पता है कि महंगाई का दौर है, लोग महंगे कपड़े ख़रीदने की बजाय किराए पर कपड़े लेने को जो है वो तरजीह देते हैं। दोस्तों इसका जो बेहतरीन सीज़न है वो इस वक्त आपको पता है कि बेहतरीन सीज़न यही वो सीज़न है जो इस वक्त चल रहा है। मौसम सरमा का मौसम, आपको पता है कि शादी का ये सीज़न वैसे तो सारा साल चलता है लेकिन मौसम सरमा में जो दोस्तों इस काम में जो है वो आ जाती है तेज़ी। नवंबर दिसंबर से जो है वो ऑनवर्ड ये बिज़नेस स्टार्ट होता है और मार्च अप्रैल तक ये पूरी पीक के साथ जो है वो दोस्तों ये बिज़नेस चलता है। अब इसमें आपको ज़्यादा जो है वो सरमायाकारी करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आप इसको बड़ी आसानी से जो है वो कम सरमाए में भी मैनेज कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको पता है कि आपके इर्द गिर्द, आपके अजीज़ों में, आपके दोस्त अहबाब में बहुत सारे जो है वो लोग ऐसे होंगे कि जिनके पास शादी के दुल्हन के या दुल्हा के ड्रेसेस जो है वो ऑलरेडी मौजूद होंगे, क्योंकि एक दफ़ा पहनने के बाद दोबारा फिर कम ही मौका आता है कि ये ड्रेस जो है वो दोबारा पहने जाएँ। तो आप ये उनसे भी जो है वो ले सकते हैं, उनसे भी कम पैसों पर जो है वो इसको ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा आप मार्केट से भी जो है वो कम पैसों से जो है ये कपड़े वगैरह जो है वो ख़रीद सकते हैं किराए पर देने के लिए। और आपको पता है कि एक जोड़ा जो है वो आप कई दफ़ा जो है वो किराए पर देकर बार बार जो है वो इससे मुनाफा कमा सकते हैं। अगर आप फिर भी ये समझते हैं कि इसके अंदर आपको किसी किस्म का कोई रिस्क नज़र आता है तो आप इसकी मार्केट सर्च कर सकते हैं। आप अपने इलाके में जो है वो इर्द गिर्द के एरिया में जो है वो इसकी मांग को आप समझ सकते हैं। आप देख सकते हैं कि आपके एरिया में को ऑलरेडी आपका कोई कंपेटिटर तो नहीं है। अगर कंपेटिटर है तो उसके पास किस किस्म का मवाद यानी कि किस किस्म के जोड़े कपड़े जो है वो मौजूद हैं। आप उनकी कीमतों का जो है वो मुवाजना कर सकते हैं, उसके डिज़ाइन का मुवाजना कर सकते हैं। जब ये सारी मालूमात दोस्तों आपके पास होंगी तो आप एक मुनफरिद जो है सर्विस अपने कस्टमर्स को फराहम कर सकेंगे। दोस्तों कारोबार के लिए अब आप सोचेंगे कि जी इसके लिए को हमारे पास जगह भी होनी चाहिए, तो इसके लिए ऐसा जो है वो आपको किसी जगह की ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपने घर से ही जो है वो बआसानी कर सकते हैं। आपको पता है आजकल डिजिटल दौर है, हर चीज़ जो है वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जो है उसकी तशहीर होती है। आप भी
اپنے کاروبار کی تشہیر مختلف سوشل پلیٹ فارمز پر کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کا یہ جگہ کا مسئلہ بھی جو ہے وہ حل ہو جائے گا. کسٹمر ڈائریکٹلی خود ہی جو ہے وہ آپ سے رابطہ کرے گا. آپ نے اپنا ریسرچ ورک کمپلیٹ کرنے کے بعد مختلف ڈیزائن اور مختلف اقسام کے جوڑوں کا جو ہے وہ آپ انتخاب کریں. مثلاً دلہن کے لہنگے، مہندی اور مائیوں کے جوڑے، ولیمے کے گاؤن، روایتی اور جدید ڈیزائنز. آپ یہ کپڑے تھوک مارکیٹ، مشہور ڈیزائنرز یا پرانے بلکہ عمدہ حالت میں بھی جو جوڑے آپ کو ملے وہ ان کی بھی آپ خریداری کر سکتے ہیں. تھوڑا سا کام جب دوستوں آپ کا چلے تو آپ ایک منفرد نام سوچیں اپنے بزنس کا، اس کا لوگو بنائیں اور اپنی خدمات کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کے لیے سوشل پلیٹ فارم کا استعمال کریں. انسٹاگرام، فیس بک، یوٹیوب، ٹک ٹاک پر جو ہے وہ آپ اپنے جوڑوں کی تصاویر اور ویڈیوز اپلوڈ کریں، اپنی تشہیر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے وہ آپ کی وہ سوشل میڈیا کی برانڈنگ کو دیکھیں اور وہ آپ سے رابطہ کریں. اب جہاں تک بات آتی ہے دوستوں جو ہے وہ قیمتوں کا تعین کیسے کیا جائے. کرائے کی قیمتوں کا تعین آپ نے کرنا ہے. یہ ڈیفینیٹلی ایک چیلنج ہوگا آپ کے لیے. آپ کو پتہ ہے کہ جو ہے وہ لوگ شادیوں کے اوپر جو ہے وہ لاکھوں روپیہ صرف جو ہے وہ لباس کے اوپر ہی جو ہے وہ ان کا لگتا ہے ایک دن کے لیے. تو آپ مثال کے طور پہ اگر دلہن کا جوڑا جو ہے وہ آپ نے کرائے پر دینا ہے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ جو آپ اس کو مطلب 10,000، 15,000، 20، 30، 40، 50,000 روپے تک بھی جو ہے وہ آپ اس کو کرائے پر دے سکتے ہیں. یہ آپ کے اس جوڑے کی کوالٹی کے اوپر منحصر ہوگا کہ وہ کتنی کوالٹی کا جو ہے وہ جوڑا آپ کے پاس ہے. پارٹی یا دوسری تقریب کے جوڑے بھی اگر آپ کے پاس ہے تو وہ بھی آپ جو ہے وہ 4-5 ہزار سے لے کر 10-15 ہزار روپے تک آپ ان کو بھی جو ہے وہ کرائے پر دے سکتے ہیں. لیکن ایک چیز کا خیال اس میں ضرور رکھیے گا کہ آپ نے سیکیورٹی ڈپازٹ جو ہے وہ اس کا ضرور لینا ہے تاکہ اگر خدا نخواستہ جو ہے وہ کوئی آپ کے سوٹ کو جو ہے وہ نقصان پہنچتا ہے تو وہ نقصان ڈائریکٹلی جو ہے وہ آپ کو برداشت نہ کرنا پڑے، وہ کسٹمر کو ہی برداشت کرنا پڑے گا. کوالٹی سروس یعنی کہ آپ اپنی خدمات کا معیار جو ہے وہ بہتر بنائیں. کپڑوں کی صفائی، استری اور دیکھ بھال کا خاص خیال رکھیں. ہر جوڑے کے ساتھ میچنگ جویلری یا دوپٹہ بھی جو ہے وہ آپ کرائے پر دے سکتے ہیں اور ضرورت کے مطابق جو ہے وہ آپ جوڑوں کو کسٹمائز بھی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اضافی خدمات بھی دوستوں جو ہے وہ آپ اس میں دے سکتے ہیں. آپ جوڑے کرائے پر دینے کے ساتھ ساتھ جیولری، ہینڈ بیگز اور دیگر لوازمات بھی جو ہے وہ کسٹمر کو آفر کریں. میک اپ آرٹسٹ یا فوٹوگرافرز کے ساتھ بھی جو ہے دوستوں آپ پارٹنرشپ کریں تاکہ گاہک کو جو ہے مکمل شادی کا پیکج بھی جو ہے وہ آپ دے سکیں. دائی لاگت کی بھی جو ہے دوستوں اگر ہم بات کریں اگر تو آپ کو اپنے قریبی احباب سے جو ہے وہ جوڑے مل جاتے ہیں شادی کے تو آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائے گی. لیکن پھر بھی اگر یہ نہیں ملتا تو ابتدائی کپڑوں کی خریداری کے لیے آپ کو 1 سے 2 لاکھ روپے کی جو ہے ضرورت پڑے گی. اور اس کے علاوہ چونکہ دکان اگر ضرورت ہے تو آپ لیں، اگر نہیں ہے تو جو ہے وہ اس کا ایکسپینس بھی جو ہے وہ آپ بچائیں. سوشل میڈیا پر تشہیر کے لیے اگر آپ پیسے لگانا چاہیں تو جو ہے وہ لگا سکتے ہیں. کوئی 5-10 ہزار 20 ہزار روپے لگا سکتے ہیں. اگر نہ لگانا چاہیں تو جو ہے وہ کوئی بات نہیں، وہ بھی مت لگائیں آپ. اس میں اب یہ جو منافع کی اگر میں آپ سے بات کروں تو منافع کی بات یہ ہے کہ اگر آپ مہینے میں کوئی 10-12 جوڑے جو ہے وہ کرائے پر دے دیتے ہیں تو آپ آسانی سے جو ہے وہ 50 سے 70 ہزار روپے تک آسانی سے جو ہے وہ کما سکتے ہیں. تو دوستوں امید کرتا ہوں کہ یہ 1 ڈے 1 بزنس آئیڈیا، ایک دن ایک کاروباری آئیڈیا کا یہ آج کا پہلا آئیڈیا جو ہے دوستوں آپ کو بزنس آئیڈیا پسند آیا ہوگا. دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں نیکسٹ بزنس آئیڈیاز کے ساتھ. تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا جی. اللہ حافظ.